आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए में सबक नंबर 9 में आप सबको खुशामदीद। आज के सबक में हम दरूद पढ़ेंगे जो कि असल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ है। ग्रामर में हम फेल माजी पढ़ेंगे, यानी आज नई चीज ग्रामर में पढ़ेंगे, फेल यानी वर्ब, और उसमें यकीनन आपको पहले से भी ज्यादा मजा आने वाला है। आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम होगा। और आज के सबक में 9 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 390 बार आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज के सबक के अख्ताम तक हम 102 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 27,926 बार आए। 7 होमवर्क मत भूला करें। आज के सबक का हम आगाज सिस्टर ये साथ पे क्या चल रहा है? वन जी पता नहीं सिस्टर सामने क्या आ रहा है? वन ये चल रहा है, वन ए बी कंप्लीट, 2 AB फातिहा, ये वगैरह स्लाइड चल रही है। आपकी शुरू हो प्रेजेंटेशन गई है। नहीं आ रही। जी एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ। दरूद जो है असल में हम दुरूद शरीफ अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान नमाज में भी पढ़ते हैं, वैसे भी हम पढ़ते हैं, लेकिन ये असल में है क्या? ये असल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में दुआ करने का नाम है। आज हम तकरीबन 1500 साल बाद हजारों मील दूर मुसलमान हैं, तो इसमें अल्लाह के फजल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियां शामिल हैं। हो सकता है कि दिन भर की थकन के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी कबीला को दावत दी हो, और हो सकता है कि वो हम तक वो दावत उस कबीला से पहुंची है। अगर इस तरह सोचते हुए आप इस बात को महसूस करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर कुर्बानी का मुझ पर एहसान है, क्योंकि ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों की वजह से हम मुसलमान है ना, तो अब हम उसके बदले में उनके लिए क्या कर सकते हैं? जब हमारे ऊपर कोई शख्स एहसान करता है हमारे दोस्तों में से या रिश्तेदारों में से, तो हम क्या करते हैं? या तो उनको खाने पर बुलाते हैं, या उनको तोहफा को भेजते हैं, या उनके लिए कोई काम करने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्या हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाने पर बुला सकते हैं या कोई तोहफा भेज सकते हैं? ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो फिर हम उनके एहसानात के बदले में क्या कर सकते हैं? सिर्फ और सिर्फ उनके लिए दुआ कर सकते हैं, और इस दुआ का अजर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो मिलने वाला है। सिस्टर राबिया इमरान कह रही है उनको आवाज नहीं आ रही, किसी और को भी नहीं आ रही? आप लोगों को आवाज आ रही है? आ रही, क्लियर आ रही है। जी जी क्लियर है। मैम थोड़ी सी आवाज हल्की है आपकी, जरा क्लियर समझ नहीं आ रही। अच्छा, जी मैम यहाँ से आ रही है, कुछ बड़ी होता है तेज शायद। आवाज आ रही है। आप अपने डिवाइस की आवाज चेक करें। मेरी तरफ से आवाज फुल है और बाकी सब लोगों को आ रही है। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ करने पर उन्हें तो अजर मिलेगा, जाहिर है, उन्हें तो हम उनके लिए क्योंकि दुआ कर रहे हैं तो उन्हें तो अजर मिलेगा, लेकिन उनको अजर हम ना भी दुआ करें तब भी मिलेगा, और हमारा उनके लिए दुआ करना दरअसल हमारे लिए एजाज है, और दुआ करने पर हमें उल्टा उसका सवाब भी मिलता है। मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि जो कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मरतबा दरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 मरतबा रहमत भेजेगा। और ये हमारे लिए बाइस इफ्तिखार है कि हम दुआ तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कर रहे हैं, लेकिन हमें भी उसका उतना ही अजर मिल रहा है। सबसे पहले हम दुरूद शरीफ सुनते हैं, उसके बाद हम उसके बारे में وعلى
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. اللہم، اے اللہ. اللہم کے آپ نے ٹکڑے نہیں کرنے ہیں، یہ کمپلیٹ ورڈ ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کو پکارنے کے لیے ہے. اور زیادہ تر جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں جو سنت میں شامل ہیں، وہ زیادہ تر دعائیں اللہم سے ہی شروع ہو رہی ہیں. اللہم، اے اللہ، صلی، تو رحمت بھیج. صلی، تو رحمت بھیج. اچھا، صلی کا مطلب نماز بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر صلی کا مطلب رحمت ہے. جیسا کہ ہم نے پچھلے سبق کے گرامر پارٹ میں پڑھا تھا کہ حرف جر بدلنے سے معنی بدل جاتا ہے، اسی لیے صلی کے ساتھ جب لی لگے گا، جیسے کہ فصلی لربک وانحر، بس اپنے رب کے لیے نماز پڑھ، یعنی جب لی لگا تو اس کا مطلب نماز پڑھنے کے آ گیا، اور جب صلی علی ہوا تو اس کا مطلب درود یا رحمت بھیج، یعنی صلی علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود یعنی رحمت بھیج. علی ہم سب بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں، علی کا مطلب پر، اس کو یاد رکھنے کے لیے السلام علیکم ہے. محمد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. وعلی آل، و اور علی پر، آل آل پر. اچھا، آل کا مطلب عام طور پر جو لوگ لیتے ہیں وہ ان کے خاندان والے ہیں، لیکن جو عربی میں آل کا مطلب ہے وہ صرف خاندان والے نہیں بلکہ اتباع کرنے والے یعنی فالوورز بھی ہیں. اہل کا مطلب خاندان ہوتا ہے اور آل کا مطلب ہوتا ہے خاندان والے بھی اور اتباع کرنے والے بھی یعنی فالوورز. اب سب سے پہلے صلی اللہ کا مطلب کیا؟ صلی اللہ کا معنی ہے کہ اے اللہ ان پر رحمتوں کی بارش فرما. کس پر؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ان پر مہربان ہو جا، ان کا نام بلند کر اور ان کے درجات بلند کر. آل کے دو معنی ہیں، جیسے کہ ہم نے ابھی پڑھا، آل کے دو معنی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد اور ازواج مطہرات، اور دوسرا اتباع کرنے والے یعنی فالوورز. اگر ہم دوسرا معنی لیں تو ہم بھی اس دعا میں شامل ہوں گے. اہل جب لفظ آتا ہے تو صرف خاندان والے اس سے مراد ہوتے ہیں، لیکن آل میں تمام فالوورز بھی شامل ہوتے ہیں. اور جب فالوورز کا یا تباہ کرنے والوں کا ذکر آئے گا تو ہم کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فالوورز ہیں تو ہم بھی اس دعا میں شامل ہو جائیں گے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم پر بے شمار احسانات کیے، اب ہمارے بس کی بات نہیں کہ ہم اس کا بدلہ دیں، اور ہم اس کا بدلہ دے بھی نہیں سکتے، صرف اللہ تعالیٰ تو ہی اس کا بدلہ دے سکتا ہے. اب اس بات کو اپنے تصور میں لاتے ہوئے اب یہ دعا صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں بلکہ ہم سب کے لیے بھی ہے، کیونکہ آل کا ذکر بھی یہاں پہ آ گیا. تو اس دعا کو پڑھیں، اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. اگلے 15 سیکنڈ آپ علم سکھائیے، اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگوں کو بھی سکھائیے. صلی اللہ کا ترجمہ بتائیں، چیٹ باکس میں لکھیے. جی، شیخ عرفان ریاض، ارنا مزاب، صبا فرمان، عروج فاطمہ،
رابعہ عرفان، سامیہ، روبینہ، قرۃ العین، رفت یاسمین، صلی اللہ کا ترجمہ سب صحیح ہے، یعنی رحمتوں کی بارش بھی، درجات کی بلندی بھی، اور مہربان ہونے کے بھی، ہم نے بھی پڑھا ہے نا یہ۔ اب آگے بڑھتے ہیں، اگلا حصہ ہے کما صلیتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم۔ کما، کا اور کما، کما کا مطلب جیسے ہے۔ اگر کا بھی شروع میں آتا ہے، صرف کا اگر کسی جملے کے شروع میں آتا ہے تو اس کا مطلب بھی جیسے ہوگا، اور کما کا مطلب بھی جیسے ہوگا۔ کا اور کما دونوں کا مطلب کیا ہوگا؟ جیسے۔ اب یہاں پر کیونکہ کما لکھا ہوا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے؟ جیسے۔ صلیتا، صلی ہم نے پڑھا تھا کہ صلی ہوگا تو نماز پڑھو گا، صلی علی ہوگا تو رحمت بھیجو گا، اور صلیتا رحمت بھیجی تو نے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی ہم جو آج ورب سٹارٹ کر رہے ہیں اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ صلیتا کیسے بنا ہے۔ فی الحال آپ یاد رکھ لیں، صلیتا جیسے بھیجی رحمت تو نے، صلیتا جیسے رحمت بھیجی تو نے، علی ابراہیم، علی پر، ابراہیم ابراہیم علیہ السلام، یعنی جیسے بھیجی رحمت تو نے کس پر؟ ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آلی اور آل پر، علا کا مطلب پر اور آل کا مطلب آل، جو کہ ہم نے ابھی سیکھا کس کون؟ خاندان والے بھی اور فالوورز بھی۔ وعلی آل ابراہیم اور آل پر ابراہیم علیہ السلام۔ اب اس کا ایک معنی تو یہ ہو سکتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایسی امامت دی، ایسا مقام دیا کہ دنیا کے سب مسلمان، عیسائی اور یہودی انہیں نبی مانتے ہیں، سب کے سب جو ہے اہل کتاب انہیں نبی مانتے ہیں۔ تو اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ایسی قبولیت عطا فرما کہ اس زمین پر رہنے والے تمام لوگ آپ کی نبوت کو مان لیں۔ اور دوسرا معنی یہ ہے کہ اے اللہ آپ نوازنے والے ہیں، اس سے پہلے آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو نوازا ہے، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی خوب نوازیے، خوب عطا کیجیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو سارے انبیاء کے سردار ہیں، تو انہیں بھی ابراہیم علیہ السلام کی طرح خوب نوازیے۔ اس کے بعد دعا کریں کہ اے اللہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغامات کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سبھی ماننے والے ہو جائیں، جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کے سب ماننے والے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کی مقبولیت کو مد نظر رکھتے ہوئے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پوری دنیا میں ایسی ہی مقبولیت دے۔ اس ٹکڑے کو پڑھیں، کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم، جیسے بھیجی رحمت تو نے ابراہیم پر اور آل پر ابراہیم علیہ السلام۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ۔ جو کوئی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجے، اللہ اس پر کتنی مرتبہ رحمت بھیجتا ہے؟ چیٹ باکس میں لکھیے۔ ارنا مزاب، سائمہ، شیخ عرفان ریاض، سونی حسین، روبینہ، رابعہ عرفان، جی ماشاءاللہ سب لوگ صحیح لکھ رہے ہیں۔ 10 منٹ کا اگلا حصہ ہے محمد آصف، اگلا حصہ ہے انکا حمید مجید۔ انکا، انا کا مطلب کیا ہے؟ بے شک، یقیناً۔ یہ ہم نے پڑھ لیا ہے نا، اس کو میں نے کہا تھا آپ نے یاد بھی رکھنا، وہ ایک ٹیبل، انا، انا کا بے شک یا یقیناً۔ کا جب بعد میں آئے گا تو کیا ہوگا؟ تو کے میننگ میں، ہم نے پڑھا ہے نا ہو کا، یہ والا ٹیبل، تو کا تو،
بے شک تو حمیدن، حمید کا لفظ جو ہے وہ حمد سے نکلا ہے، اور حمد کس کو کہتے ہیں؟ تعریف اور شکر دونوں کو. تو جب حمید ہوگا تو کیا ہوگا؟ تعریف کے قابل. اور تعریف کے قابل کون ہے؟ اللہ تعالی. مجید، بزرگی والا، جس کو جلال، عظمت اور بڑائی، کمال یعنی پرفیکشن کے درجے پر حاصل ہو. ہم نے اردو میں بھی والد ماجد، جد امجد یہ لفظ یوز کرتے ہیں. تو مجید کون ہے؟ بزرگی والا. تو یہ کس کے بارے میں؟ انا کا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا. یعنی پہلے ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا فرمائی ہے اللہ تعالیٰ سے، اور پھر اللہ کی تعریف کر رہے ہیں کہ بے شک تو ہی تعریف کے قابل ہے اور بزرگی والا ہے. اگر ہم بھوکے ہوں اور ہمارے کسی دوست کو اس کا پتہ چلے اور وہ ہمارے لیے 5 اسٹار ہوٹل سے کھانے کا ایک ٹرک بھیج دے تو کیسی تعریف نکلے گی اس کے لیے؟ دل سے تعریف نکلے گی نا، بہت زیادہ، جس کو کہتے ہیں کہ دل سے اور خوشی سے تعریف نکلے گی. یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے. اللہ کے لیے تو اس سے بہت زیادہ بڑی مثالیں ہیں کہ اللہ کے لیے تو اللہ نے تو ہمیں بہت کچھ نوازا. دنیا میں جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ سب کا سب اللہ نے عطا کیا. تو ہم نے ہمارے دل سے اللہ کے لیے تو اس سے بھی زیادہ خوشی سے اور دل سے تعریف نکلنی چاہیے. اور ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ، اگر ہمیں اسلام کی تعلیم نہ ملتی تو ہم اندھیروں میں بھٹک رہے ہوتے. تیرا بہت بڑا احسان کہ تو نے ایسے پیارے، زبردست اور بہترین پیغمبر کو بھیجا جس نے ہم تک ہر بات پہنچائی، ہر چیز کی تعلیم دی. اے اللہ، تیرا بڑا احسان ہے اور تو ہی خوب قابل تعریف ہے. جب ہم اللہ کے احسان کو مانیں گے تو اللہ کی تعریف دل سے نکلے گی. اے اللہ، تو مجید ہے، یعنی جلال و عظمت اور بڑائی میں کامل ہے، پرفیکٹ ہے، اس لیے صرف تو ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین اجر دے سکتا ہے. یعنی جب ہم اللہ کو بزرگ و برتن مانیں گے، جب اللہ کو تعریف کے قابل مانیں گے تو تب ہی ہم اللہ کو یہ بات کہہ سکتے ہیں، اللہ سے یہ دعا کر سکتے ہیں کہ وہی صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین اجر دے سکتا ہے. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رول کو سمجھنے کے بعد یہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ ایک معلم بنا کر بھیجا گیا ہے، تو ہمیں ان کا شاگرد ہونا چاہیے. کیا وہ تا قیامت تک کے نبی نہیں ہے؟ بالکل ہے. یا ان کا کردار بحیثیت ایک معلم ان کے وفات کے بعد ختم ہو گیا؟ نہیں، ایسا بھی نہیں ہے. ان کا کردار بحیثیت ایک معلم کے رہتی دنیا تک کے لیے ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ دعا کرنی ہے، اے اللہ مدد کر میری کہ میں آپ کا شاگرد بنوں. احتساب کرے اپنا کہ میں کتنا وقت صرف کرتا ہوں قرآن اور حدیث پڑھنے میں، یا میں کہتا ہوں میں مصروف ہوں. پلان کریں ایک مخصوص وقت قرآن اور حدیث پڑھنے کے لیے. اور جیسے کہ ہم قرآن سیکھنے کے لیے یہ کلاس ہمارے ایک مخصوص ٹائم پر ہوتی ہے، ہم اس میں شامل ہونے کی بھرپور کوشش کریں اور تبلیغ کریں اور کوشش کریں کہ ہر ممکن حد تک ان کی تعلیم کو دنیا کے تمام لوگوں تک پہنچا سکیں. جب ہم یہ ساری چیزیں کریں گے تو تب انشاءاللہ تعالی اس تصور کو ہم ذہن میں رکھتے ہوئے جب درود پاک پڑھیں گے تو ہمارے دل سے دعائیں نکلیں گی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اجر کے لیے، اور اللہ تعالیٰ کی بزرگی کی اور تعریف جو ہے وہ ہمارے دل سے نکلے گی. اس تصور کے ساتھ اس حصے کو پڑھیں، انا کا حمید المجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے. اگلے 15 سیکنڈ آپ.
إنك حميد مجيد. اللہم ہم پڑھ چکے ہیں ابھی، اے اللہ بارک، بارک کا مطلب ہے برکت عطا فرما، بارک برکت عطا فرما، اور یہاں پہ بھی کاف الگ نہیں ہے، بارک ایک مکمل لفظ ہے، اس کو آپ یاد رکھ سکتے ہیں عید مبارک سے، عید مبارک ہم کہتے ہیں نا، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آج کی عید برکتوں والی ہو، تو بارک کا مطلب کیا ہے، برکت عطا فرما، علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وعلی آلہ، اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب درود کے پہلے حصے میں صلاۃ کی دعا ہوئی، اللہم صلی علی محمد، صلاۃ میں برکت بھی شامل ہے، جب رحمت کی بات کرتے ہیں نا تو اس میں برکت بھی شامل ہوتی ہے، لیکن صلاۃ کی دعا کرنے کے بعد یہاں برکت کی دعا کیوں ہے؟ یہ اس وجہ سے کہ دعا میں بار بار مختلف الفاظ اور عبادات میں بات کو پیش کیا جاتا ہے، اپنی بات پہ زور دینے کے لیے بار بار مختلف الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانیوں کو یاد کیجیے اور ان کے لیے دل سے برکت کی دعا کیجیے۔ برکت کا معنی کیا ہے؟ برکت کا معنی ہے خوبی، بھلائی اور نعمتوں کا عطا ہونا، ہمیشہ رہنا اور اس میں برابر اضافہ اور ترقی ہونا، یعنی بڑھتے رہنا، یہ برکت ہے۔ اعمال میں برکت کا مطلب ان کی قبولیت اور ان کا بہترین بدلہ ملنا ہے۔ اولاد میں برکت یعنی اولاد کا کئی نسلوں تک باقی رہنا اور پھیلنا اور بڑھنا ہے۔ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برکت دے یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کی اولاد کو اور آپ کے طریقے پر چلنے والے تمام لوگوں کو برکت دے۔ اب اس تصور کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو پڑھیں، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد، اے اللہ برکت عطا فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ۔ کما بارکتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم، کما جیسے، پھر دوبارہ سے اس لیے کہ تاکہ آپ کو یاد ہو جائے، بارکتا برکت عطا کی تو نے، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا نا صلیتا، اسی طرح بارکتا برکت عطا کی تو نے، اس کو یاد رکھنے کی فعلتا ہے جو انشاءاللہ تعالی ہم آج سیکھنے بھی والے ہیں۔ برکت عطا کی تو نے، جیسے سلی سے سلیتا تھا اور بارک سے بارکتا تھا، سلیتا رحمتوں کی بارش اور مہربانی، نام اور درجات کی بلندی، اور بارکتا خوبی، بھلائی، نعمتوں کا ملنا، ہمیشہ رہنا اور بڑھتے رہنا۔ علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم اور آل ابراہیم علیہ السلام پر۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایسی امامت دی، ابھی ہم پہلے بھی یہ پڑھ چکے ہیں کہ ایسا مقام دیا ہے کہ دنیا کے سب مسلمان، عیسائی اور یہودی انہیں نبی مانتے ہیں۔ تو ہم یہاں پر یہ دعا فرما رہے ہیں کہ جو برکت اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور ان کے فالوورز کو دی ہے، ان کی آل کو دی ہے، وہی برکت اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کی آل کو دے، اور جس طرح سے ان کو نوازا ہے اسی طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نوازے۔ انا کا حمید المجید، پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، بے شک تو تعریف کے قابل ہے اور بزرگی والا ہے۔ اب درود کے بعد کی ایک دعا جو اضافی ہے، ہمارے بر صغیر پاک و ہند میں نماز کے کام پر درود کے بعد یہ دعا پڑھی جاتی ہے، ویسے تو اس وقت آپ کچھ کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہمارے ہاں عام طور پہ یہ دعا پڑھی جاتی ہے، ہم اس کا بھی ترجمہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ رب اجعلنی، ربی اے میرے رب، اجعلنی بنا دے مجھے، مقیم الصلاۃ مقیم قائم کرنے والا، الصلاۃ نماز کو، ومن ذریتی ومن
اور سے ذریتی میری اولاد. ذریت کہتے ہیں اولاد کو. ربنا اے ہمارے رب. وتقبل اور قبول کر. با اور تقبل قبول کر. دعا میری دعا. ربنا اے ہمارے رب. اغفر لی بخش دے مجھے. اغفر بخش دے مجھے. لی اغفر بخش دے. لی میرے لیے یا مجھے. والی والی دیا اور میرے والدین. وللمؤمنین اور مؤمنین کو. یوم یقوم جس دن. یوم دن. یقوم قائم ہوگا. جس دن قائم ہوگا. الحساب حساب. اے میرے رب بنا دے مجھے نماز کو قائم کرنے والا اور میری اولاد کو. اے ہمارے رب اور قبول کر میری دعا. اے ہمارے رب بخش دے مجھے اور میرے والدین کو اور مؤمنین کو جس دن قائم ہوگا حساب. اب ہم یہاں پہ لیتے ہیں چھوٹی سی بریک اور اس کے بعد ہم پڑھیں گے گرامر. چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم. آؤ قرآن سمجھے سبق نمبر 9 کے بی پارٹ یعنی گرامر کو ہم پڑھتے ہیں. آج ہم قواعد یعنی گرامر میں ایک نئی چیز پڑھیں گے جو کہ فعل ماضی ہے. اس میں ہم جو افعال پڑھیں گے فعلا فتح جعل. یہ بھی آپ کو بالکل نئی چیز لگ رہی ہے لیکن جب انشاءاللہ آپ پڑھیں گے تو میں آپ کو یہ گارنٹی دیتی ہوں کہ پچھلے تمام اسباق سے زیادہ اس میں مزہ آنے والا. گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ ایک دفعہ سب لوگ میرے ساتھ کریں. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. الفاظ یعنی کلمے کی 3 قسمیں. اسم, فعل اور حرف. اسم کسی کا نام یا صرف, یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں. اس کی نشانیاں کیا کیا ہیں؟ شروع میں الف لام ہوگا, آخر میں 2 پیش 2 زبر یا 2 زیر ہوں گے, یا آخر میں واو نون یا نون یا الف تا ہوگا. فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے, جو آج ہم شروع کرنے والے ہیں. اور حرف جو اسم اور فعلوں کو ملائے, جو ہم پڑھ چکے ہیں. یہ ٹیبل قرآن مجید میں تقریباً 5000 بار آیا ہے. جلدی سے ایک دفعہ یہ دہرا لیتے ہیں. کون کروانا چاہے گا؟ ہینڈ ریز کریں. جی شیخ عرفان ریاض بردر آپ کروائیں. بردر آپ کی آواز کٹ رہی ہے. چلیں صباحت آپ کروا دیں. لاہو آپ کی آواز بالکل نہیں آ رہی بردر. اتنی دیر ہم کسی اور کو موقع دیتے ہیں, آپ تھوڑی دیر کے بعد آپ سے کروا لیتے ہیں. صباحت آپ کروائیں. لاہو اس ہوں. میم آواز آ رہی ہے میری؟ جی اب آ رہی ہے, پہلے کٹ گئی تھی. جی لاہو اس کے لیے, لاہوں ان سب کے لیے, لاکا تیرے لیے, لی میرے لیے, لاکم آپ سب کے لیے, لانا میرے لیے, لانا ہمارے لیے. لانا ہمارے لیے. منہو, سوری میم یہ والی میرے سے مس ہو گئی تھی. نہیں آپ بغیر ترجمے کس کر دیں. منہو
منہم منکا منی منکم منا، انہو انہم انکا انی انکم انا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر ارنا مزاح آپ یہ والی کروائیں. یہ تقریباً بی 36 پارہ ہے جی. بیہی بیہم بیکا بی بیکم بینا فیہی فی فیہی فیہم فیقا فی فیا فیکم فینا علیہ علیہم علیکا علیہ علیکم علینا. جزاک اللہ سسٹر. اب یہ والا ٹیبل جو ہے وہ تقریباً 1100 بار ہے. آپ کوئی اور آپ میں سے کوئی اور یہ کروا دے. کون کروانا چاہے گا؟ آپ سبات اور ارنا مزاح تو کروا چکے ہیں. عروج فاطمہ آپ کروا دیں. الیہ الیہم الیکا الیہ الیکم الینا معہ معہم معکا معیہ معکم معنا عندہ عندہم عندکا عندی عندکم عندنا. جزاک اللہ. بس آپ ما ای ہے یہ ما ای یا نہیں ہے کیونکہ جہاں پہ دو یہ اکٹھے ہوں گے نا وہاں پہ ہم یہ کی ساؤنڈ کریں گے ورنہ ما ای کہیں. ٹھیک ہے. اوکے میم اوکے. اب ہم آج کے سبق کی طرف بڑھتے ہیں. آج کے سبق میں ہم جو نئی چیز شروع کرنے جا رہے ہیں وہ فعل یعنی باب ہے. سب سے پہلی بات عربی میں اکثر فعل جو ہیں وہ 3 حروف سے بنتے ہیں. 3 حروف تہجی سے مل کر بنتے ہیں. ٹھیک ہے. اکثر فعل کیا ہے 3 حروف تہجی سے مل کر بنتے ہیں. جیسے فا عین لام، فا تا ہا، نون صاد را، ضاد را وا. زیادہ تر جو افعال ہوتے ہیں وہ 3 حروف سے مل کر بنتے ہیں زیادہ تر. اب ہم سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں فعل کی قسمیں. اب فعل کی 3 قسمیں ہیں جیسے کہ عربی اور اردو اور انگلش میں ہوتی ہیں، اسی طرح سے عربی میں بھی فعل کی 3 قسمیں ہیں، لیکن اس میں تھوڑا سا فرق ہے. فرق کیسے ہے؟ فعل ماضی یعنی پرفیکٹ ٹینس جو ہو گیا یہ تو اسی طرح سے ہے جو انگلش میں بھی ہے اور اردو میں بھی ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہے فعل ماضی پرفیکٹ ٹینس، یعنی فعل ماضی تو وہ ہے نا جو ہو چکا ہے، ہمیں پتہ ہے کنفرم ہے، اس لیے وہ پرفیکٹ ٹینس ہے. اور فعل مضارع جو ہے وہ امپرفیکٹ ٹینس ہے، یعنی جو ابھی تک نہیں ہوا. اب اس میں جو ہو رہا ہے وہ بھی شامل ہوگا اور جو ہوگا وہ بھی شامل ہوگا. یعنی پریزنٹ اور فیوچر، فعل حال اور مستقبل دونوں جو ہے وہ فعل مضارع میں آئیں گے عربک میں. وہ دونوں الگ الگ نہیں ہیں، فعل ماضی اور فعل مضارع. تیسرا جو فعل ہے وہ فعل امر ہے. فعل امر کیا ہوتا ہے؟ کسی کو حکم دینا ہے یا گزارش کرنا ہے، امپیریٹو ٹینس. یہ جیسے جیسے ہم پڑھتے جائیں گے آپ کو اس کی مزید سمجھ آتی جائے گی. فی الحال آپ یہ یاد رکھیں کہ فعل ماضی پرفیکٹ ٹینس جو ہو چکا ہے، فعل مضارع جو ہونے والا ہے یا ہو رہا ہے، دونوں یعنی فیوچر بھی اور پریزنٹ بھی دونوں اس میں شامل ہیں فعل مضارع میں. اب ہم کریں گے آپ کی اور میری بات. ہم نے سیکھا تھا کہ آپ کا اور میرا کہنے کے لیے ہم نے ایک ٹیبل سیکھا تھا ضمائر متصلہ والا. وہ کیا تھا؟ ہو، ہم، کا، یہ، تم اور نہ. اب فعل ماضی میں جہاں پر آپ کا، تمہارا، میرا یہ سب آئے گا تو وہاں پہ کیا ہوگا؟ وہ تھوڑا سا اس سے ڈفرینٹ ہوگا، لیکن جب آپ کو سمجھ آ جائے گی تو وہ آپ کو بہت اچھی طرح سے یاد ہو جائے گا. فعل ماضی یعنی آپ نے کیا، میں نے کیا کے لیے تا، تو، تم اور نہ لگے گا. یعنی یہ بیسیکلی آپ یہ سمجھیں کہ تا جو ہے وہ فعل کا ہے، تو جو ہے وہ فعل کا یہ ہے، تم جو ہے وہ فعل کا کم ہے، اور نہ جو ہے وہ فعل کا نہ ہے. وہ تو نہ تو وہی رہے گا. یہ اب اس طرح سے ہوگا. ٹھیک ہے. اب ایک پہلے کوشچن، عربی زبان میں اکثر افعال بنائے جاتے ہیں کتنے حروف سے؟ ابھی ہم نے پڑھا ہے، جلدی جلدی چیٹ باکس میں لکھیں. عروج فاطمہ، صبا فرمان، سونی حسین، قرۃ العین، جی ماشاءاللہ، ارنا مزاب، شیخ عرفان ریاض، صباحت، رابع عرفان، جی ماشاءاللہ سب. محمد آصف، 3 حروف سے. بالکل ٹھیک. اچھا ماضی کیا ہے؟
माजी है जो हो चुका है, जो किया जा रहा है, जो किया जाएगा, जो करना है। जी रुबीना भी बिल्कुल ठीक। कुरतुलैन, मोहम्मद साबिर, राबिया इमरान, सोनी हुसैन, अरूज फातिमा, राबिया इरफान, आयशा मुनीर, रुबीना, जी बिल्कुल जो हो चुका है। ठीक है, अब हम फेल की तरफ बढ़ते हैं। फेल का इशारा, फेल माजी का इशारा, अब आपने ध्यान से देखना, यहाँ पे इशारों की पोजीशन बहुत मैटर करती है। फेल माजी का इशारा आपने इस जगह पे करना है, नीचे। ठीक है, हम वो पहले वो ये वाला कर रहे थे ना, हुआ हु वाला, अब यहाँ पर ये नीचे बिल्कुल सीधा ऐसे इशारा करना है, अपने हाथ को इस डायरेक्शन में रखें। ये है फाआला। अच्छा ये बताएं कि ये जो एक उंगली से मैं साइड पे इशारा करती हूँ, ये किसके लिए होता है? माइक पे बता दें आप लोग। जो राइट साइड पे मैं एक उंगली से इशारा करती हूँ, तो किसके लिए होता है? सिंगल के लिए, वाहिद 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 मुज़क्कर के लिए होता है, ठीक है, और गायब के लिए होता है। उसने कहा उसकी तरफ, जी जी, उसकी तरफ जो गायब है, जो हमारे सामने नहीं है, जो दूर हाँ है, जी, गायब हाँ के लिए, जी, इसको हम थर्ड पर्सन इंग्लिश में कहते हैं और उर्दू में फेल गायब कहते हैं। ठीक है, तो क्या है? गायब। गायब के लिए हमने जब किया इस तरफ इशारा किया, लेकिन पोजीशन कौन सी फेल माजी के लिए? आपने यहाँ पे रखनी है, इसको यहाँ नहीं लेके जाना, यहाँ रखना है सीधा। ठीक है, उसके लिए हमने सबसे पहले जो फा आइन लाम से टेबल पढ़ा, उसमें उसने किया के लिए लफ्ज है फाआला। टेबल क्या लफ्ज है? फाआला। फाआला क्या है? उसने किया। और जब वहीं पे इशारा हमने 4 उंगलियों से किया, तो वो जमा के लिए आ गया फाआलू, उन सब ने किया। फाआला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया। आमतौर पर जो अफाल का स्टार्ट होता है, जो पहला लफ्ज होता है जो अफाल के स्टार्ट के लिए दिया होता है, वो उसका फेल माजी का वाहिद गायब सीगा होता है। यानी अगर जैसे ये फेल जो है ये फाअला से शुरू हो रहा है, तो फाअला फेल गायब वाहिद मुजक्कर के लिए है। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया। और इसको जब हम अरबी बोलचाल में करेंगे, तो जैसे उसमें हमने कहा था कि हु और हुम का जवाब भी हु और हुम में ही आता है, इसी तरह से यहाँ पर भी हल फअला, नाअम फअला। हल फअला उसने क्या? उसने किया। नाअम फअला, जी हाँ उसने किया। हल फअलू, क्या उन सब ने किया? नाअम फअलू, जी हाँ उन सब ने किया। अच्छा ये तो हो गई गायब की बात। अब हम ये पूरा टेबल पढ़ते हैं। ठीक है, आपने इशारों की पोजीशन मैंने आपको बताया कि यहाँ रखनी, चाहे आप सामने कर रहे हैं, चाहे आप अपनी तरफ कर रहे हैं या साइड पे कर रहे हैं, सीधी उंगली रखनी है। अब आप मेरे साथ साथ सब लोग अपनी जगह पे माइक म्यूट रखते हुए सब लोग दोहराएंगे, ठीक है, साथ इशारे भी करेंगे, क्योंकि ये चीज आपको अगर एक दफा समझ आ गई ना, तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है, क्योंकि इस पैटर्न पे कुरान मजीद में 9000 अल्फाज है। कितने अल्फाज है? 9000। यानी जो 78,000 टोटल अल्फाज है, उनमें से 9000 अल्फाज इसी पैटर्न पर है। ठीक है, फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया। फाअलता सामने की तरफ इशारा किया, और फाअलता आपने किया। अब क्या है? फाअला वैसे ही है, उसके आगे आपने ता लगाया, और फाअला का जो लाम था उसको आपने साकिन कर दिया। ठीक है, फाअलता आपने किया, फाअलतू मैंने किया। अब ता और तू में सिर्फ ये डिफरेंस है, जब आपने फाअलता कहा तो वो सामने के लिए, और फाअलतू मैंने किया। फाअलता आपने किया, फाअलतू मैंने किया। फाअलतुम आप सबने किया, जैसे कुम था ना वैसे यहाँ पे तुम है। फाअलतुम आप सबने किया, फाअलना हम सबने किया। अब हम दोबारा से करते हैं। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया। फाअलता आपने किया, फाअलतू मैंने किया। फाअलतुम आप सबने किया, फाअलना हम सबने किया। अब मैं सिर्फ इशारे करके आपको समझाऊंगी कि क्या मैं कह रही हूँ, आपको इशारों से समझना होगा। फाअला, फाअलू, फाअलता, फाअलतू, फाअलतुम, फाअलना। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया। फाअलता आपने किया, फाअलतू मैंने किया।
फअलतुम आप सबने किया, फअलना हम सबने किया। जी कौन करवाएगा? सबसे पहले हैंड रेज हुआ है सबाहत आपका, जी आप करवाए। सब लोग अपनी जगह पे बैठे इशारे करते जाएं। जी आवाज नहीं आ रही आपकी। राबिया इरफान आप करवाएं। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सबने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सबने किया, फ़अलना हम सबने किया। जज़ाकल्लाह। कुर्तुलैन आप करवाएं। फ़अला किया, फ़अलू सबने किया, फ़अलता आप किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब किया, फ़अलना हम सब। जज़ाकल्लाह। राबिया इमरान आप करवाएं। फ़ाला इसने किया, फ़ालू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। ब्रदर मोहम्मद आसिफ आप भी करवा दें। फ़अला उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलता आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। जज़ाकल्लाह ब्रदर। अरूज फातिमा, हम अरबी बोलचाल में क्वेश्चन करूंगी और आप आंसर करेंगे। पहले एक दफा आप लोग ये देख लें, फिर अरूज फातिमा आप मेरे साथ करवाइएगा। ओके मैम। जैसे हमने अभी आपको करवाया था हल फाला से, ऐसे ही हल फालता हम सामने की तरफ क्वेश्चन कर रहे हैं तो जवाब क्या होगा? अपनी तरफ। नाअम फालतू, हल फालतुम, नाअम फालना। हल फालता क्या आपने किया? नाअम फालतू, जी हाँ मैंने किया। हल फालतुम क्या आप सबने किया? नाअम फालना हम सबने किया। जी अब ये मुकम्मल बोलचाल रुच फातिमा मैं क्वेश्चन करूंगी, आप आंसर कीजिएगा। ओके। हल फाअला, नाअम फ़अला, हल फाअलू, नाअम फ़अलू, हल फाअलता, नाअम फ़अलतु, हल फाअलतुम। नाअम फ़अलना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब ये देखें, फाअला, फाअलू, फाअलता, फाअलतू, फाअलतुम, फाअलना, ये एक जहाज बना हुआ है। ठीक है, जहाज उड़ चुका है, जा चुका है, माजी की बात है ना, वो जा चुका है। तो हम जब जहाज उड़ जाता है, चला जाता है, तो हमें पीछे से उसकी क्या नजर आती है? टेल नजर आती है ना। तो इसी तरह से फेल माजी जो कि हो चुका है, उसमें जो तब्दीली आती है वो लफ्ज के इख्तिताम पर आती है, यानी टेल एंड पर आती है। जैसा कि स्टार्ट हमने किया था फाअला से, फाअला उसका बेसिक है, फाअला उसने किया। और उसके बाद आप देखें फाअलू, फा ऐन लाम वही रहे, आगे क्या लगा? वाओ और अलिफ। फाअलू उन सब ने किया। फाअलता में भी फा ऐन लाम वही रहा और आखिर में क्या लग गया? ता। फाअलता आपने किया, फाअलतू इसमें भी फा ऐन लाम वही रहा और एंड पे क्या लगा? तू लगने से क्या बन गया? मैंने किया। फाअलतुम और फाअलना में भी, ये जो जहाज की टेल के साथ आपके पास 5 हरूफ लिखे हुए हैं, वो आपको बता रहे हैं कि फाअला के साथ आपने किस तरह से उसको चेंज करना है, उसको टेल एंड पे, कि वो आपका पूरा टेबल बन जाएगा। ठीक है, यानी फेल माजी में जो तब्दीली आती है वो लफ्ज के एंड पर आती है। फाअला हमारा बेसिक सांचा है, उसी को हमने इस्तेमाल करते हुए पूरा टेबल बनाया। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया, फाअलता आपने किया, फाअलतू मैंने किया, फाअलतुम आप सबने किया, फाअलना हम सब ने किया। चलें अब फाअला की जमा क्या है? चैट बॉक्स में लिखिए फाअला की जमा। जी सनी हुसैन, कुरतुलैन, इरना मिजाब, मोहम्मद आसिफ, रिफत यास्मीन, अरूज फातिमा, शेख इरफान रियाज, मोहम्मद साबिर। अगर किसी का नाम मिस हो जाएगा तो आप ये मत समझा करें कि मैंने देखा नहीं, वो बाज बहुत जल्दी जल्दी में नाम गुजरते हैं तो बोले नहीं जाते। राबे इमरान,
फ़अला की जमा क्या है? फ़अलू, फ़अला फ़अलू, फ़अला फ़अलू, फ़अला फ़अलू। अब हम जो इसके ना मुख्तलिफ सेट हैं, पहला सेट जो है वो हम सुबाहत ने भी सही लिखा है, पहला सेट है उसमें 3 अफ़ाल हैं, फ़अला, फ़तहा और जअला। अब हमने फ़अला से पूरा टेबल बनाना सीख लिया, हमारे पास एक पूरा पैटर्न आ गया। अब हम उसमें कोई भी वर्ड डालेंगे तो उसको हम बना सकते हैं। अब जअला, फ़अला और जअला में क्या फर्क है? फ़अला और जअला में सिर्फ फा और जीम का फर्क है, और जअला उसने बनाया। इसको याद रखने के लिए जाली नोट या जाल साजी, इससे आप याद रख सकते हैं ना, जाली नोट बनाया गया नोट था, इस वजह से जअला उसने बनाया। अब हमारे पास उस सांचे में, उस पैटर्न में सिर्फ एक तब्दीली आई, कौन सी? फा की जगह जा आ गया, फा की जगह क्या आ गया? जा आ गया। फ़अला उसने किया, जअला उसने बनाया, ठीक है। अब ये हमारा टेबल था पूरे का पूरा जो हमने फ़अला से बनाया, फ़अला, फ़अलू, फ़अलता, फ़अलतू, फ़अलतुम, फ़अलना। अच्छा, अब आप लोगों के लिए छोटा सा चैलेंज है, अगर आप कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं भी करेंगे तो कोई इश्यू नहीं, सिर्फ एक आप लोगों के लिए एक चैलेंज छोटा सा है कि इस टेबल को देखते हुए सिर्फ फा को चेंज करके आप जअला का टेबल बना सकते हैं। अगर बना सकते हैं तो हैंड रेज करें और फिर मैं उनसे करवाऊंगी जो करना। जी सबाहत, आप करवाएं। सबाहत जी जी। फ़अला, जअला, जअल। आपने फ़अला जी। नहीं पढ़ना, फ़अला की जगह आपने जअला पढ़ना और सारे टेबल को जअला के हिसाब से करना है। जी जअला, जअलू, जअलता, जअलतू, जअलतुम, जअलना। माशाल्लाह, वेरी गुड, बहुत अच्छे। और ये माशाल्लाह से काफी लोगों ने ये चैलेंज एक्सेप्ट किया हुआ है, सब जिन लोगों ने हैंड रेज किए हुए, ये देखें ये हमारे पास आ गया। बाकी लोगों से मैं टेबल की प्रैक्टिस करवाती हूँ क्योंकि अभी काफी टेबल है प्रैक्टिस करने के लिए। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। अब यहाँ पर अब हम उसी तरह से फ़अला की तरह पूरा टेबल बनाते हैं और उसका मीनिंग भी याद करते हैं। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया। इसी तरह से अरबी बोलचाल में हल जाअला क्या उसने बनाया, नाअम जाअला जी हाँ उसने बनाया, हल जाअलू क्या उन सब ने बनाया, नाअम जाअलू जी हाँ उन सब ने बनाया। अब ये जाअला का जो टेबल है ये कुरान मजीद में ये सब जाअला का टेबल 233 बार आया, ठीक है। अब मैं आपको प्रैक्टिस करवाती हूँ, फिर उसके बाद आप लोग की। अच्छा, जब मैं करवा रही हूँ तो काइंडली आप लोग अपनी जगह पे बैठे बैठे माइक्स को बंद रखते हुए इसकी प्रैक्टिस हाथ के इशारों के साथ करते रहा करें। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया, जाअला जाअलू, जाअलता जाअलतू, जाअलतुम जाअलना, जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जी सिस्टर इरना मिजाब आप करवाएं। जाअला उसने बनाया, जाअलू इन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतु मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर राबिया इमरान। जाला इसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर सामिया समिया। जाला उसने बनाया, जादू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर अरूज फातिमा एक दफा आप भी करवा दें फिर हम आगे बढ़ते हैं। जाअला उसने बनाया,
जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जज़ाकल्लाह। ब्रदर शेख इरफान रियाज, आपसे मैं भी और भी बोलचाल करवाऊंगी, पहले एक दफा मैं करवा दूं। हल जाअला, क्या उसने बनाया? नाअम जाअला, जी हाँ उसने बनाया। हल जाअलू, क्या उन सब ने बनाया? नाअम जाअलू, जी हाँ उन सब ने बनाया। हल जाअलता, क्या आपने बनाया? नाअम जाअलतू, जी हाँ मैंने बनाया। हल जाअलतुम, क्या आप सब ने बनाया? नाअम जाअलना, जी हाँ हम सब ने बनाया। जी ब्रदर शेख इरफान रियाज, मैं क्वेश्चन करूंगी, आप आंसर कीजिएगा, ठीक है? हल जाअला, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज आ रही? जी आ सिस्टर रही है, आवाज आ रही मेरी? जी आ रही है। नम जाला, हल जाअलू, नम जालू, हल जाअलता, नम जालतू, हल जाअलतुम। नम जालना। जज़ाकल्लाह ब्रदर। जी, अब जाअला का मानी बनाइए। जाअला चैट बॉक्स में लिखिए, अभी हमने पढ़ा है ना जाअला। अरूज फातिमा, सबाहत, इरना मिजाब, सोनी हुसैन, शेख इरफान रियाज, मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद साबिर, राबे इमरान, राबे इरफान, जी माशाल्लाह से सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। रिफत यास्मीन, जाअला उसने बनाया। जाअलना का मतलब, जाअलना, अरूज फातिमा, सोनी हुसैन, मोहम्मद साबिर, राबे इरफान, इरना मिजाब, शेख इरफान रियाज, मोहम्मद आसिफ, रिफत यास्मीन, जी हाँ हमने बनाया। वा जाअलू, और से देखिएगा, वा जाअलू। अरूज फातिमा, सोनी हुसैन, इरना मिजाब, आयजा हबीब, राबे इरफान, जी माशाल्लाह सब लोग सही लिख रहे हैं। मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद साबिर, राबे इमरान, शेख इरफान रियाज, जी बिल्कुल ठीक। अब फातिहा का टेबल है, ये मैं आपको एक दफा करवा देती हूँ, ये आपका होमवर्क है और कल रिवीजन क्लास में ये आप लोग दोहराएंगे, ठीक है? एक दफा मैं ये दोहरा देती हूँ। फातिहा उसने खोला, फाताहू उन सब ने खोला, फताहता आपने खोला, फताहतू मैंने खोला, फताहतुम आप सब ने खोला, फताहना हम सब ने खोला। बिल्कुल फाअला और जाअला की तरह का ये टेबल है, आपने इसकी घर में प्रैक्टिस करनी है और इंशाल्लाह अगली रिवीजन क्लास में ये आप सब लोग सुनाएंगे। फातिहा उसने खोला, फाताहू उन सब ने खोला, फताहता आपने खोला, फताहतू मैंने खोला, फताहतुम आप सब ने खोला, फताहना हम सब ने खोला। अच्छा, ये हल फातिहा, इसका जवाब दें, माइक ऑन करके दे दें, कोई भी दे दे जवाब माइक ऑन करके। हल फातिहा, नाम फातहा, नाम फातिहा, जी माशाल्लाह से चैट बॉक्स में भी जल्दी जल्दी लिख रहे हैं। मोहम्मद आसिफ, इरना मिजाब, जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक है। तर्जुमा कीजिए, आप सबने खोला। इरना मिजाब, जी माशाल्लाह से ठीक। शेख इरफान रियाज, राबे इरफान, मोहम्मद आसिफ, राबे इमरान, जी माशाल्लाह से फताह, कुरतलैन, जी माशाल्लाह बिल्कुल ठीक। मोहम्मद साबिर, सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। और ये आप, मुझे उम्मीद है कि आज आपको समझ आ गई होगी, अगर नहीं भी होगी तो इंशाल्लाह हम उनकी बहुत प्रैक्टिस करने वाले हैं। ये अगले तमाम इसबाक में ये वाली प्रैक्टिस हमारी चलने वाली है, ठीक है? इसलिए आप परेशान नहीं होगा अगर आपको लग रहा है थोड़ा मुश्किल या नई चीज, तो इसमें परेशानी की कोई बात नहीं, क्योंकि हम इंशाल्लाह इसकी बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे और इस कोर्स के एंड पे ये आपको ऐसे लगेगा कि जैसे आपको आपके लिए एक बहुत ही इजी सी चीज। अब हम बढ़ते हैं आज के नुक्ता तालीम की तरफ। पहला नुक्ता, कल का नुक्ता तालीम क्या था? पहला होमवर्क मुसहफ से देख के तिलावत, और दूसरा होमवर्क क्या है? अपने हाफजे से तिलावत। ये आज का हमारा नुक्ता तालीम है।
अन अब्दुल्लाह बिन बुस्र रज़ियल्लाहु अन्हु अन्ना रजुलन क़ाला या रसूलल्लाह इन्ना शराइअल इस्लामी कद कसुरत अलैया फअख़बिरनी बिशैइन अतशब्बसु बिही क़ाला ला यज़ालु लिसानुका रत्बन मिन ज़िक्रिल्लाह। हजरत अब्दुल्ला बिन बसर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, इस्लाम के अहकाम तो मेरे लिए बहुत हैं, बस आप मुझे ऐसी बात बताइए जिसको मैं मजबूती से पकड़ लूं, यानी उसको बिल्कुल ना छोड़ूं, उसको थामे रखूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी जुबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर रहे। यानी इस हदीस के मुताबिक हमारी जुबान मुसलमान होने की हैसियत से हर वक्त अल्लाह के जिक्र से तर रहनी चाहिए। अगर आप कुरान मजीद बा आवाज पढ़ेंगे या कम से कम धीमी आवाज में, तो आप वसवसों से दूर रहेंगे, वरना वसवसे आपको जिक्र से दूर कर देंगे और जिक्र करना भुला देंगे। जैसे कि अगर आप तसव्वुर करें कि आप किसी रास्ते पर चल रहे हैं और दिल में अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं और आपके पास से एक नई कार गुजरती है, आपका ध्यान उस कार में लग जाता है और आपका ज़हन भटक जाता है और शैतान आपको जिक्र से दूर कर देता है। लेकिन अगर आप हल्की आवाज वाली ही बेशक हो तिलावत या जिक्र कर रहे हो, तो थोड़ी देर के लिए हो सकता है कि दिमाग कहीं और चला जाए, मगर ये आवाज वाली तिलावत या जिक्र आपको फिर से वापस ले आएगा जिक्र और तिलावत की तरफ। यानी अगर आप बेशक हल्की आवाज से कर रहे हो, अगर बुलंद आवाज से कर रहे हो तो इससे अच्छी कोई बात नहीं, लेकिन अगर हल्की आवाज से भी कर रहे हो तो अगर आपका ध्यान कहीं और चला भी जाए तो वो बहुत जल्द वापस आ जाएगा। एक बात हमेशा याद रखिए कि हमारा दिमाग ना कभी रुकता है और ना ही कभी हमारी जुबान थकती है। क्या आपने कभी किसी को कहते हुए सुना है कि आज मैंने बहुत ज्यादा बातें की और मेरे जुबान में दर्द हो रहा है? नहीं, कभी नहीं। इसलिए दूसरा होमवर्क, मेमोरी यानी हाफजे से कम से कम 5 मिनट की तिलावत, कम से कम चलते फिरते या घर के कामों के दौरान, कोई भी आप काम कर रहे हैं, लिख भी रहे हैं, आप पढ़ भी रहे हैं, तो आप ध्यान में आप तिलावत कर सकते हैं। घर के काम करते हुए, ड्राइव करते हुए, बस में सफर करते हुए, किसी भी वक्त आप तिलावत कर सकते हैं, हल्की आवाज में बेशक करें। अल्हम्दुलिल्लाह आज यानी सबक नंबर 9 के इख्तिताम पर हमने 102 अल्फाज सीख लिए हैं जो कुरान में 27,926 बार आए। 7 होमवर्क नहीं भूलें, 2 तिलावत के, 5 मिनट मुसहफ से, 5 मिनट हाफजे से, 2 पढ़ने के, किताब से, पॉकेट बुक या शीट से। इस कोर्स का लफ्जी तर्जमा और कवायद का MP3 सुनना, अपने साथी से कोर्स की बातें करना और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करना। अल्हम्दुलिल्लाह आप मुंतखब हैं, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है, इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा। फिर एक दफा रिमाइंड करवा दूं, अल्फाजमानी की शीट को अपने फ्रिज या दरवाजे पर या डेस्कटॉप पर पेस्ट कर लें, या अपने पास अल्फाजमानी का कार्ड जो वो हमेशा रखें। दिन में कम से कम 5 दफा नमाज के बाद 30 सेकंड के लिए उसको दोहरा लें। टीचर बनिए, आपने सबक में जो सीखा उसको सिखाना बहुत आसान है, तो फिर सिखाइए, सबसे बड़ा फायदा आपको होगा, आप खुद अच्छा सीखेंगे। जब हम किसी को सिखा रहे होते हैं तो हम ज्यादा अच्छा सीख रहे होते हैं। ट्रेनिंग चाहिए होगी तो वो भी मिलेगी इंशाल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु